अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुन्ना की दुनिया में खुश आमदीद। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि आपको मिलती रहे हर न्यू अपडेट्स। जज़ाकल्लाह। पुराने ज़माने की बात है कि एक ऐसा बेवकूफ़ नाई था जो कोई काम सीधा नहीं कर सकता था। हत्ता के बाल काटते वक्त वो कान काट देता था और हजामत करते वक्त वो गला। नतीजा ये कि उसका काम ठप होता चला गया और वो अपनी चीज़ें बेचकर गुजारा करने पर मजबूर हो गया। रफ्ता रफ्ता ऐसा वक्त आया कि घर में सिर्फ दो ही चीज़ें बची थीं, एक उसका उस्तरा और दूसरी उसकी बीवी। और ये फैसला करना दुश्वार था कि उनमें से ज़्यादा तेज़ कौन है। एक दिन नाई की बीवी उसे बेवकूफ़ियों पर ताने दे रही थी कि वो बेबसी से बोला, ये सब बार बार कहने का क्या फ़ायदा है, मैं तुमसे मुत्तफ़िक हूँ, मैंने कभी खुद से कुछ नहीं कमाया, मैं कभी खुद से कुछ नहीं कमा सकता और मैं कभी भी किसी को कमाने भी नहीं दूँगा, ये हकीकत है। अगर तुम काम नहीं कर सकते तो भीख मांगो, मैं भूखा नहीं मरना चाहती। बादशाह के महल में जाकर उससे कुछ मांगो, शहजादी की शादी हो रही है और बादशाह गरीबों में खैरात बांट रहा है। बादशाह से कहो कि तुम्हें भी कुछ दे दे। नाई ने फिर ऐसा ही किया और बादशाह के महल में जाकर उसने कहा कि वो नाई को कुछ दे दे। कुछ भी क्या दूं? बादशाह ने पूछा। अब नाई की बीवी ने ये तो नहीं बताया था कि उसे क्या मांगना चाहिए और नाई का अपना दिमाग कुछ भी सोचने से कासिर था। नाई ने उन्हें परेशान होकर कहा, कुछ भी दे दें, कुछ ज़मीन दे दूं? बादशाह ने पूछा। नाई की जान में जान आई कि वो कुछ भी के मसले से निकला। वो बोला, हाँ, कोई भी ज़मीन दे दें। बादशाह ने उसे शहर से बाहर एक बंजर ज़मीन देने का हुक्म दे दिया। नाई घर वापस पहुंचा तो बीवी ने पूछा, तुम्हें क्या मिला है? जल्दी दो ताकि मैं रोटी खरीद कर लाऊं। नाई ने ज़मीन का बताया तो वो आग बगोला हो गई और उसे खूब डांटा कि ऐसी गैरबाज ज़मीन हमारे किस काम की। नाई बोला, लेकिन ज़मीन तो ज़मीन है, वो कहीं नहीं जाएगी और हमारे पास हमेशा रहेगी। क्या तुमसे ज़्यादा बेवकूफ़ भी कोई दूसरा है? ज़मीन का क्या फ़ायदा अगर हम उसमें काश्त नहीं कर सकते? क्या तुम्हारे पास हल चलाने के लिए बैल हैं? नाई की बीवी ने गुस्से से कहा। नाई मुंह बनाकर बैठ गया, मगर चालाक बीवी सोचने लगी कि क्या करे। आखिरकार उसने एक मंसूबा बनाया और नाई को लेकर अपनी ज़मीन पर चली गई। उसके बाद उसने नाई को कहा कि वो भी उसकी नकल करे और खुद गौर से जगह जगह ज़मीन को देखने लगी। मगर जैसे ही कोई आदमी उनके करीब आता तो वो ऐसे बैठ जाती जैसे कुछ भी ना कर रही हो। उसी ज़मीन के करीब ही जंगल में 7 चोर रहते थे। वो सारा दिन देखते रहते कि नाई और उसकी बीवी छुप छुप कर ज़मीन में कुछ तलाश कर रहे हैं। जब शाम ढली, एक चोर नाई के पास गया और उसे पूछने की कोशिश करने लगा कि उसे किस चीज़ की तलाश है। नाई की बीवी ने पहले तो कुछ देर टाल मटोल की, फिर गोया थक हार कर कहने लगी, ये ज़मीन मेरे दादा की है, उन्होंने यहाँ अशरफियों की 5 देगें दफन की थीं, मगर हमें उनकी सही जगह बताने से पहले ही फोत हो गए। अब हम वो देगें तलाश कर रहे हैं। तुम किसी से भी ये बात मत करना, वरना वो देगें तलाश करके ले जाएंगे और हम महरूम रह जाएंगे। चोर ने वादा किया कि वो किसी को भी नहीं बताएगा, मगर शाम ढले जब नाई और उसकी बीवी घर वापस चले गए तो चोर अपने साथियों को लेकर आया और साथियों ने मिलकर अपने बैलों से हल चलाकर खजाना तलाश करने की कोशिश की। सुबह तक खेतों की ऐसी हालत हो गई जैसे उसमें 7 मरतबा हल चलाया गया हो, मगर उन्हें वहां से कुछ ना मिला। अगली सुबह नाई की बीवी ने सारे खेतों में हल चलाकर देखा तो बहुत खुश हुई। फिर वो बीज उधार लेकर आई और ज़मीन में बो दिए। हल बहुत ही अच्छा चला था तो फसल भी बहुत ही अच्छी हुई। नाई की बीवी ने तमाम कर्जे चुका दिए और फिर भी इतने पैसे बच गए कि उसने कुछ सोना खरीदा और एक मटके में छुपा दिया। जब चोरों ने यह देखा तो बहुत गुस्से में आ गए।
پھر وہ نائی کے گھر گئے اور اسے کہنے لگے، ہمیں فصل میں سے ہمارا حصہ دو، کیونکہ ہم نے ہل چلایا تھا۔ نائی کی بیوی ہنسی اور کہنے لگی، میں نے تمہیں بتایا تھا کہ زمین میں سونا ہے، لیکن وہ تمہیں نہیں ملا۔ اب وہ سونا گھر میں ایک مٹکے میں چھپایا ہوا ہے، لیکن وہ تمہیں نہیں ملے گا۔ اس پر چوروں نے کہا، اگر تم سیدھے طریقے سے ہمارا سونا نہیں دو گے تو ہم خود لے لیں گے، بے شک آج رات دیکھ لینا۔ نائی کی بیوی نے پھر انکار کیا اور چور واپس چلے گئے، لیکن ایک چور گھر میں چھپ گیا تاکہ رات کو اپنے ساتھیوں کے لیے دروازہ کھول دے۔ نائی کی بیوی نے اپنی آنکھ کے گوشے سے اسے چھپتے دیکھ لیا۔ نائی ان چوروں سے بہت ڈرا ہوا تھا۔ اس نے اپنی بیوی سے پوچھا، تم نے سونا کہاں چھپایا ہے؟ بیوی بولی، ایسی جگہ چھپایا ہے کہ وہ کسی کو بھی نہیں ملے گا، باہر کے دروازے کے ساتھ رکھے مٹکے میں مٹھائیوں کے نیچے چھپا دیا ہے۔ چور یہ سن کر بہت خوش ہوا۔ آدھی رات کو وہ اپنی کمین گاہ سے نکلا اور مٹکا لے کر فرار ہو گیا۔ سب چور مل کر باہر جنگل میں پہنچے اور مال تقسیم کرنے کی تیاری کرنے لگے۔ مٹکا لانے والا چور کہنے لگا، نائی کی بیوی نے بتایا تھا کہ سونے کے اوپر مٹھائیاں رکھی ہیں تاکہ کسی کو شبہ نہ ہو، پہلے مٹھائی بانٹ کر کھا لیتے ہیں، پھر سونا بانٹتے ہیں۔ جنگل میں گپ اندھیرا تھا۔ چوروں نے مٹکوں میں سے ٹٹول ٹٹول کر مٹھائیاں نکالیں اور کھانے کو منہ میں ڈال لیں اور ساتھ ہی تھو تھو کر کے تھوکنے لگے۔ نائی کی بیوی نے مٹکے میں مٹھائی کی بجائے آملے ڈال رکھے تھے۔ سب چوروں کو بہت غصہ آیا۔ اگلی صبح وہ نائی کے گھر پہنچے اور فصل میں سے اپنا حصہ مانگنے لگے۔ نائی کی بیوی ان کی شکلیں دیکھ کر ہنسنے لگی۔ اس پر چور بولے، تم نے 2 مرتبہ ہمیں بیوقوف بنا دیا، اب تمہاری باری ہے۔ یہ کہہ کر وہ جاتے جاتے ایک چور دوبارہ ایک کونے میں چھپ گیا اور نائی کی بیوی نے اس مرتبہ بھی اسے چھپتے دیکھ لیا۔ نائی نے پریشان ہو کر پوچھا، تم نے سونا کہاں چھپایا ہے؟ گدے کے نیچے تو نہیں چھپا لیا؟ نائی کی بیوی نے اسے تسلی دی، میں اتنی بھی بیوقوف نہیں ہوں، سونا محفوظ ہے، میں نے اسے باہر نیم کے درخت کی اونچی شاخوں میں ایک پوٹلی میں بند کر کے چھپا دیا ہے۔ چور یہ سن کر بہت خوش ہوا۔ رات کو جب سب سو گئے تو وہ اپنی کمین گاہ سے نکلا اور اس نے اپنے ساتھیوں کو بتایا۔ سب چور نیم کے درخت کے نیچے جمع ہو کر اوپر دیکھنے لگے تو کچھ غور کرنے پر اوپر درخت پر ایک پوٹلی بندھی دکھائی دی۔ چوروں کا سردار بولا، واقعی اوپر پوٹلی بندھی ہوئی ہے۔ ایک آدمی اوپر چڑھے اور اسے اتار لائے۔ ایک چور نے قمیض اتاری، کس کر دھوتی باندھی اور اوپر چڑھنے لگا۔ اب ہوا یہ تھا کہ نیم کے درخت پر شہد کی مکھیوں نے ایک چھتا بنا رکھا تھا۔ جب چور چھتے کے قریب پہنچا اور اس نے ہاتھ آگے بڑھایا تو شہد کی ایک مکھی نے زور سے اس کی ران پر ڈنک مارا۔ چور نے تکلیف سے پریشان ہو کر بے ساختہ اپنی ران پر ہاتھ مارا۔ چور کہیں کے، تم پوٹلی نیچے اتارنے کی بجائے اس میں سے سونا نکال کر اپنی جیب میں بڑھ رہے ہو۔ نیچے کھڑے چور چلائے۔ اندھیرے کی وجہ سے باقی سب چوروں کو بھی یہی لگا تھا، میں ایسا کچھ نہیں کر رہا، درخت کے اوپر کچھ ہے جو مجھے چبھ رہا ہے۔ درخت پر چڑھے چور نے کہا۔ اسی وقت ایک دوسری مکھی نے بھی اس کے سینے پر ڈنک مارا۔ چور نے سینے پر ہاتھ مار کر اسے الگ کرنا چاہا۔ نیچے کھڑے چور چلانے لگے، ہم نے دیکھ لیا ہے، تم سونا چھپا رہے ہو۔ انہوں نے ایک دوسرا چور اوپر بھیجا، مگر اب شہد کی مکھیاں پھیل چکی تھیں۔ انہوں نے اس چور کے جسم پر بھی کاٹنا شروع کر دیا۔ وہ بے اختیار اپنے جسم پر جگہ جگہ ہاتھ مارنے لگا۔ باقی چوروں کو بہت غصہ آیا کہ دوسرا چور بھی بے ایمان نکلا اور یہ بھی سونا چھپا رہا ہے۔ پھر سب چور ایک ایک کر کے اوپر چڑھتے گئے اور ہر ایک کے ساتھ ایسا ہی ہوا۔ آخر سردار کی باری آئی۔ اس نے چھتے کو مضبوطی سے پکڑا ہی تھا کہ وہ شاخ جس پر سب کھڑے تھے وزن برداشت نہ کرتے ہوئے ٹوٹ گئی اور سب نیچے جا گرے۔ یہ دیکھ کر چھتا ان کے اوپر گر گیا اور مکھیاں ان پر ٹوٹ پڑیں۔ تب چور جان بچا کر بھاگے۔ اس کے بعد کئی دن سکون رہا، کیونکہ چور اس قابل نہ تھے کہ چل پھر سکتے۔ نہ ہی اس کی بیوی سوچنے کہ شاید چور اب دوبارہ انہیں تنگ نہ کریں، لیکن یہ ان کی غلط فہمی تھی۔ ایک رات جب وہ کمرے کی کھڑکی کھول کر سوئے ہوئے تھے تو نائی کی بیوی کی آنکھ سرگوشیوں کی آواز سے کھل گئی۔
चोरों की आवाज़ पहचान कर उसके होश उड़ गए। उसने सोचा कि अब बचना मुश्किल है, लेकिन उसने हिम्मत ना हारी और नाई का उस्तरा पकड़कर खिड़की के साथ छुप कर खड़ी हो गई। पहले वाले चोर ने आहिस्ता आहिस्ता सर अंदर किया और अंधेरे कमरे के अंदर झांकने की कोशिश की। नाई की बीवी ने उस्तरे वाला हाथ घुमाया और चोरों की नाक काट डाली। उफ खुदाया, मेरी नाक किस चीज़ से लगकर कट गई है। चोर तकलीफ से चिल्लाया। अरे खामोश, तुम सबको जगा दोगे, चुप करके अंदर जाओ। बाकी चोरों ने इसे आहिस्ता आवाज़ में डांटा। नहीं, मैं नहीं जाऊंगा, मेरी नाक से बहुत खून बह रहा है। चोर करा रहा था। अरे बुज़दिल, तुम्हारी नाक खिड़की से टकरा कर जख्मी हो गई है और तुम रो पीट रहे हो। मैं अंदर जाता हूँ, दूसरे चोर ने कहा और खिड़की की तरफ बढ़ा। जैसे ही उसने सर अंदर किया, नाई की बीवी ने अपना उस्तरा चला दिया और उसकी नाक भी कट कर दूर जा गिरी। उफ खुदाया, अंदर वाकई ही कोई तेज़ चीज़ है, चोर तकलीफ से चीखा। बांस की कोई कांच निकली होगी, तुम एक तरफ हो, मैं देखता हूँ, तीसरे चोर ने कहा और अपना सर खिड़की से अंदर डाला। फिर वही हुआ, उसकी नाक भी कट कर दूर जा गिरी। उफ, वाकई ही कोई तेज़ चीज़ है, मुझे तो ऐसा लगा जैसे किसी ने मेरी नाक ही काट डाली हो। तीसरा चोर भी पीछे हटते हुए रहा। बेवकूफ़, तुम बुज़दिल हो, मुझे अंदर जाने दो। चौथे चोर ने खिड़की में सर डाला और नाक कटवा बैठा। फिर पांचवें और छठे चोर के साथ भी ऐसा ही हुआ और सरदार की बारी आ गई। साथियों, तुम सब जख्मी हो गए हो, एक आदमी को ठीक रहना चाहिए ताकि वो सब जख्मियों की हिफाजत और तीमारदारी करे। किसी अगली रात वापस आते हैं, सरदार ने कहा। सब चोर वापस पलट गए। नाई की बीवी ने चिराग दिलाया और तमाम चोरों की नाकें एक डिब्बी में जमा कर लीं। चंद दिन सुकून से गुजरे। मौसम खूब गर्म हो गया और कमरे के अंदर सोना मुमकिन नहीं रहा था और नाई और उसकी बीवी ने बिस्तर बाहर लगा लिए। चोरों ने सोचा कि सोना ज़रूर नाई की बीवी के पास है, तो उसे ही उठा कर ले जाते हैं। वो दबे कदमों आगे बढ़े और उसकी चारपाई अपने कंधों पर उठाकर जंगल में अपने ठिकाने की तरफ चल पड़े। कुछ देर बाद नाई की बीवी की आंख हचकोले खाने से खुल गई और ये जानकर दंग रह गई कि चोर उसकी चारपाई उठाकर जंगल की तरफ जा रहे हैं। वो सोचने लगी कि अब मैं कैसे बचूं। कुछ देर बाद चोर थक गए। वो एक घने बरगद के दरख्त के नीचे रुके और मशवरा करने लगे कि कुछ देर यहाँ रुकते हैं और चारपाई नीचे रख कर कमर सीधी कर लेते हैं। नाई की बीवी ने मौका गनीमत जाना। उसने तकियों के ऊपर चादर ऐसे डाली कि लगता था वो बिस्तर पर ही लेटी है और फिर बरगद की एक लटकती जटा को पकड़कर ऊपर चढ़ गई और शाखों में छुप गई। चोरों ने चारपाई कांधों से उतारकर नीचे ज़मीन पर रख दी और फैसला करने लगे कि पहरे की पहली बारी किसकी होगी। सरदार के नाम का कुर्रा निकला, क्योंकि बाकी सब अभी तक नाक के जख्मों की वजह से तकलीफ में थे। फिर सब चोर सो गए और सरदार पहरे पर खड़ा हो गया। नाई की बीवी को अचानक एक ख्याल सूझा। उसने अपने सफ़ेद दुपट्टा चेहरे और सर के गिर्द लपेटा और आहिस्ता आवाज़ में मोहब्बत भरे गाने गाने लगी। चोरों के सरदार ने ऊपर देखा तो उसे चांदनी में एक खूबसूरत औरत दरख्त पर बैठी दिखाई दी। उसने सोचा कि यह ज़रूर दरख्त की परी है जो मुझ जैसे हसीन शख्स पर आशिक हो गई है। उसने अपनी मूंछों को ताव दिया और पूछा, कौन हो तुम? हसीना, नीचे ज़मीन पर उतरो, मुझसे खौफ मत खाओ। परी ने जवाब दिया, नहीं, और आशिकाना गाने धीमे सुरों में गाती रही। सरदार ने यह देखा तो खुद दरख्त पर चढ़ने लगा। जब वो परी के करीब पहुंचा तो परी ने एक सर्द आह भरी और मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। इतना उदास होने की क्या बात है, ऐ परी? सरदार ने बेताब होकर पूछा। नाई की बीवी ने उदास लहजे में कहा, मुझे लगता है कि तुम एक हरजाई हो और मुझसे मोहब्बत नहीं करते। लंबी नाक वाले मर्द हमेशा हरजाई ही होते हैं। सरदार ने उसे अपनी वफा का यकीन दिलाने की बहुत कोशिश की, मगर वो ना मानी। आखिर नाई की बीवी ने कहा, ऐसा करो कि अपनी ज़ुबान को लंबा सा बाहर निकालो। मैं उसे छू कर जान लूँगी कि ये नाक सच बोलती है या झूठ। जो
چوروں کے سردار نے خوش ہو کر اپنی زبان کو باہر نکالا۔ پری اس کے قریب آئی اور اس طرح اس کی زبان کو کاٹ کر 2 ٹکڑے کر دیا۔ چوروں کی ناک کاٹنے کے بعد نائی کی بیوی نے اس طرح اپنے پاس ہی رکھ لیا تھا۔ اب سردار تکلیف کی شدت سے زور سے چیخا اور درخت سے نیچے جا گرا۔ کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ دوسرے چور جاگ گئے۔ سردار نے اوپر درخت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، لیکن بول نہ سکا۔ وہ زبان کٹنے کی وجہ سے بولنے سے قاصر ہو چکا تھا۔ لگتا ہے سردار پر جادو ہو گیا ہے۔ درخت پر ضرور کوئی آسیب ہے، چور گھبرا کر بولا۔ اسی وقت نائی کی بیوی نے اپنی سفید چادر لہرانی شروع کر دی اور منہ سے خوفناک آوازیں نکالنے لگی۔ چوروں کی خوف سے جان نکل گئی۔ انہوں نے بدحواس ہو کر اپنے سردار کو کندھوں پر اٹھایا اور اپنے گھر کی طرف بھاگنے لگے۔ وہ دور نکل گئے تو نائی کی بیوی نے بھی اپنی چارپائی سر پر اٹھائی اور اپنے گھر کی طرف واپس چل پڑی۔ سردار کی زبان کا زخم کچھ ٹھیک ہوا تو اس نے مشکل سے بتایا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ چور اب اپنی ناکیں اور زبان کٹوا کر اس نتیجے پر پہنچ چکے تھے کہ نائی کی چالاک بیوی سے مقابلہ کرنا ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ پھر وہ بادشاہ کے پاس چلے گئے اور اسے انصاف کا مطالبہ کیا کہ وہ نائی سے انہیں ان کی محنت کا معاوضہ دلوا دیں۔ لیکن نائی کی چالاک بیوی نے بھی اپنا مقدمہ پیش کر دیا اور ثبوت کے طور پر چوروں کی ناک پیش کی۔ جبکہ بادشاہ نے چوروں کی ناک دیکھی اور سارا قصہ سنا تو اس نے چوروں کو جیل میں ڈال دیا اور نائی کو اپنا وزیر اعظم بنا دیا۔ بادشاہ نے کہا کہ جب تک نائی کے سر پر اس کی عقل مند بیوی کا سایہ سلامت ہے، یہ کوئی احمقانہ کام نہیں کر سکتا اور ہمیں اس کی بیوی کا ساتھ ہوتے ہوئے اس سے بہتر وزیر نہیں ملے گا۔ اس طرح نائی کی بیوی کی عقل مندی کی وجہ سے ان کی چوروں سے بھی جان چھوٹ گئی تھی اور ان کے حالات بھی بہتر ہو گئے تھے۔ پیارے دوستو، اگر سٹوری پسند آئی ہو تو سٹوری کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے میرے چینل میمونہ کی دنیا کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔